अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, आई होप आप सब लोग ठीक होंगे। वेलकम बैक टू माय चैनल, वेलकम बैक टू माय अनदर वीडियो। सो आज की इस वीडियो में हम एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट टॉपिक पे कॉमन क्वेश्चन का जवाब मैं देना चाहती हूँ, डिस्कस करना चाहती हूँ आप लोगों के साथ, क्योंकि ये सवाल टू बी वेरी ऑनेस्ट मुझसे बहुत ज़्यादा पूछा जाता है इंस्टाग्राम पे, यूट्यूब पे, और मुझे लगता है आधी दुनिया इसी मसले से परेशान है। जो शायद आप समझ गए होंगे, मैं बात कर रही हूँ मोहब्बत की। किसी का ना मिलना, कोई हमको छोड़कर चला गया है, धोखा दे दिया है, कोई नसीब में नहीं है तो हम उसको कैसे मांगे, कैसे मिलेगा। देखें, दुआएं बहुत पावरफुल होती हैं, दुआ से हर एक चीज़ मिल जाती है, तकदीरें बदल जाती हैं वो। और उसकी बहुत सारी दुआएं भी हैं कि अगर आप चाहते हैं आपकी दुआओं में असर आए तो आप ये दुआ पढ़ें, या ये नमाज़ पढ़ें, तहज्जुद पढ़ें। तो काफ़ी चीज़ें हैं, लेकिन उससे पहले एक जो चीज़ मैं अपनी सारी बहनों से या अपने सारे भाइयों से भी डिस्कस करना चाहती हूँ, वो ये है कि क्यों वो एक ही इंसान, क्यों हमारी जो पूरी दुनिया है वो एक ही इंसान पे अटक के रह जाती है। आई नो, आप कह रहे होंगे कि हमें बहुत मोहब्बत थी, हमारी सालों की मोहब्बत है, हम नहीं भूल सकते। बट मेरा इस सवाल से ये मतलब नहीं है कि वो इंसान गलत ही हो। ऐसा भी हो सकता है वो ठीक इंसान हो, या आपके सर्कमस्टांसेस जो हैं घर के, फैमिली के, उस वजह से आपकी शादी ना हो रही हो। लेकिन सबसे पहली चीज़, जैसे एक मुझे सवाल आया था कि किसी ने मुझे धोखा दे दिया है, लेकिन फिर भी मैं कैसे उसको अपने नसीब में वो मुझे मिल जाए, उसकी मोहब्बत मिल जाए। तो टू ऑल माई सिस्टर्स, मैं इस चीज़ को आपसे दिल से ये कहना चाहती हूँ कि हम क्यों अपनी सेल्फ वर्थ नहीं पहचानते। क्या एक मोमिन, एक मुसलमान, और स्पेशली एक औरत इतनी कमज़ोर हो जाती है कि वो उस इंसान के साथ भी रहने का सोच रही होती है जिसने उसे धोखा दे दिया है। अल्लाह ने हमें बहुत कीमती बनाया है, हमारी फीलिंग्स, हमारा दिल बहुत कीमती है। इसको किसी ऐसे शख्स, ऐसी चीज़ पे ज़ाया ना जाने दें। चाहे इसमें मेरे सारे भाई जो भी देख रहे हैं, बहनें देख रही हैं, ऐसे इंसान के पीछे अपनी कीमती जज्बात को ज़ाया ना करें जिसको कदर ना हो। जिसको कदर नहीं होगी ना, आप उसके सामने कुछ भी कर लें, कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला है। और जिसको कदर होगी, जो आपके लिए बेहतरीन होगा, और जो इंसान आपके लिए बिल्कुल परफेक्ट होगा, आप उसके लिए थोड़ा भी एफर्ट करेंगे तो दैट वुड मेक अ ह्यूज डिफरेंस। बट किसी ऐसे इंसान के पीछे अपनी ज़िंदगी को ख़राब करना, अपने आप को हार्म करना, तकलीफ़ पहुंचाना। अब तकलीफ़ पहुंचाने से मतलब यही नहीं होता बंदा सुसाइड पे जा रहा है या कुछ ऐसी हरकतें कर रहा है, हालांकि वो भी लोग करते हैं, उतने एक्सट्रीमिस्ट भी हो जाते हैं। लेकिन अपनी ज़ात से एक ही चीज़ से बार बार ख़ुद को सोच सोच के भी तकलीफ़ देते रहना, अपने इर्द गिर्द की नेमतों को भूल जाना, फैमिली के पास वक्त ना गुजारना, और अपने आप को आइसोलेट कर लेना, बिल्कुल अकेला कर लेना। तो कुरान में ये साफ मना है कि आप अपने आप को किसी भी तरह से बिल्कुल भी खुद की ज़ात पर जुल्म ना करें, खुद को हार्म ना करें। तो अब आप खुद देखें, खुद सोचें कि हम कुरान का हुक्म नहीं मान रहे, हम अल्लाह का हुक्म नहीं मान रहे, कि वो नहीं चाहता मेरे बंदों का दिल टूटे। आपने इस चीज़ को सोचा है कि हराम रिलेशनशिप, मतलब रिलेशनशिप्स को, जो हम शादी से पहले बात करते हैं, या ये चीज़ें जो भी, कुछ भी, एनीथिंग, कुछ भी चीज़ जो हराम अल्लाह ने करी है ज़िंदगी में, वो फॉर अ रीज़न करी है। क्योंकि सबसे पहली चीज़ आप इसी में देख लें कि जब हम इन चीज़ों में पढ़ते हैं तो हमारा दिल दुखता है, हम तकलीफ़ से गुज़रते हैं, एंड सो ऑन, कितनी ऐसी चीज़ें होती है। तो अल्लाह की मोहब्बत देखें आप, कि अल्लाह ने पहले ही इस चीज़ को क्या कह दिया कि अगर मेरे बंदे तुम मुझसे मोहब्बत करते हो तो तुम ये मत करना। क्यों? इसमें भी क्या किया? अपने बंदे को बचाया, आपको बचाया, हम सबको बचाया, कि मेरे बंदे को तकलीफ़ ना हो। तो इस तरह से अल्लाह की मोहब्बत है। आप यही सोच लें कि अल्लाह आपसे कितनी मोहब्बत करता है। अल्लाह की नाफरमानी है उन चीज़ों में, हम जब पढ़ते हैं, हम उन चीज़ों को अगर छोड़ दें तो अल्लाह राज़ी होगा। सी, इट्स अ वेरी डिफ़िकल्ट डिसीजन, आई नो, किसी भी चीज़ को एकदम छोड़ देना, आप किसी से अटैच हों, कोई चीज़ से एडिक्ट हों, कोई भी ज़िंदगी की चीज़। लेकिन जब आप उन चीज़ों को छोड़ देते हैं ना जो अल्लाह ने मना करी है, तो आप खुद अपनी ज़िंदगी में एक सुकून महसूस करेंगे। शुरू में मुश्किल ज़रूर होता है, लेकिन कुछ भी नामुमकिन नहीं है। और एक चीज़, वो धोखा देने वाली बात पे मुझे और याद आई है कि एक मुसलमान एक पत्थर से बार बार ठोकर नहीं खाता। तो आई गेस ये समझदार के लिए काफ़ी होगा कि चीज़ों से आगे बढ़ें,
اور دنیا میں بہت لوگ ہیں بہترین لوگ ہیں. بس ہمیں نظریے کی بات ہے, آگے بڑھنے کی بات ہے, خود پہ دھیان دینے کی بات ہے, خود سے پیار کرنے کی بات ہے. دیر آر سو مینی تھنگ جس میں ہم خود کو بزی رکھ سکتے. میری پیاری بہنوں, خود پہ دھیان دیں, خود سے محبت کریں, اللہ کے ساتھ کنیکٹ کریں, اور آپ کی زندگی کے جتنے بھی کام ہیں نا وہ سب اللہ کی رضا کے لیے کریں. آپ کو پتہ ہے کہ اگر ہم ایون سمپل تھنگ, گھر کے بھی کوئی سمپل کام کرتے ہیں نا, اور اس میں ہم یہ نیت کر لیں کہ ہم یہ اللہ کی رضا کے لیے کر رہے ہیں, تو اس کا بھی اللہ اجر دیتا ہے. سوچیں, وہ کام جس سے ہم کوئی عبادت نہیں کر رہے لیکن اس نیت کے ساتھ کر رہے ہیں کہ ہم اللہ کی رضا کے لیے کر رہے ہیں, گھر کے کام ہے یا پھر اپنا خیال رکھنا, کیونکہ ہماری ایون جو باڈی ہے وہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی امانت ہے نا, کتنی نعمت ہے, کتنی بڑی صحت کا ہونا. تو اگر ہم اس کا بھی دھیان رکھتے ہیں, خود پہ دھیان دیتے ہیں, اگر ہم اس کا بھی دھیان رکھتے ہیں تو کیا ہے یہ, اس سے ہمیں اجر ملے گا, ثواب بھی ملے گا, اور ہماری لائف کتنی بیٹر ہو جائے گی. اپنے آس پاس اپنی فیملی پہ دھیان دیں, ان کے ساتھ وقت گزاریں, اور ان چیزوں پہ دھیان دیں جو اللہ نے آپ کو بنا مانگے ہی نواز دی ہیں. دیر آر اسٹل سو مینی تھنگز ان یور لائف جو آپ نے مانگی بھی نہیں ہوں گی اور اللہ نے آپ کو دے دی. سب سے پہلی ان میں سے آپ کی صحت ہے, اور صحت صرف فزیکلی نہیں, مینٹلی بہت میٹر کرتی ہے, اور ہم خود کو مینٹلی ہارم کر رہے ہوتے ہیں. کیوں؟ ان چیزوں کے پیچھے بھاگ کے جس کا کوئی اینڈ نہیں ہے, سوائے اس کے کہ ہم خود کو تکلیف دیں, خود کو ہارم کریں. اور جب ہم کو اس حالت میں ہمارے اپنے دیکھتے ہیں تو وہ بھی ایونچولی تکلیف میں گزرتے ہیں, ان کو بھی برا لگتا ہے. تو ان کے لیے ہی صحیح, اللہ کی رضا کے لیے ہی صحیح, خود پر دھیان دیں اور آگے بڑھیں. اندر امپورٹنٹ تھنگ, اور اس کو بالکل بھی مس نہیں کرنا ہے, وہ یہ ہے کہ دعائیں کریں. اپنے نصیب کے لیے خود بھی دعائیں کریں, آپ کے جو نونز میں آپ کی جو بھی گھر والے ہیں ان کے لیے دعائیں کریں, اور ایسی دعائیں کریں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے نا یہ کہیں, یہ الفاظ جو یہ میں بھی اپنی دعا میں ہمیشہ مانگتی ہوں, تو میں آپ کو بھی چاہوں گی کہ آپ بھی یہ چیز ضرور یہ الفاظوں کا استعمال کریں. وہ ہے کہ اللہ ہم سب کو, ہمارے اپنوں کو, ہمارے گھر والوں کو, مجھ کو تو اپنی شان, اپنی محبت کے مطابق عطا کر, اور اس سے ہمیشہ نا بہترین کا گمان کرے. کبھی بھی خود کو دیکھ کے نہ سوچے کہ ہم کہاں سٹینڈ کرتے ہیں, ہم کیا ہیں. سب سے پہلے تو اپنے آپ سے احساس کمتری نکال کر وہ سوچیں کہ آپ کو اللہ نے بنایا ہے, اور اللہ کوئی بھی چیز بیکار نہیں بناتا, ہر چیز قیمتی بناتا ہے. تو اپنی بھی قدر کریں, اور پھر اللہ سے نا اس کی شان کے مطابق مانگیں. اور جب ہم اس سے بہترین کا گمان کرتے ہیں نا, ٹرسٹ می ایوری بڈی, میں نے اگر یہ چیز اپنی لائف میں دیکھی ہے, میں وہی بتا رہی ہوں, اتنی ساری چیزوں میں آزمائی کیا ہے, ایکسپیرینس کری ہے, کہ جب آپ اللہ سے اس کی شان کے مطابق مانگتے ہو اور ہمیشہ بیسٹ سوچتے ہو نا کہ میرے ساتھ تو بیسٹ ہی ہوگا, بہترین ہی ہوگا, تو ایسے اللہ آپ کو کبھی بھی ڈس اپوائنٹ نہیں ہونے دے گا. ایسی جگہوں سے آپ کو نوازے گا, ایسی چیزوں سے, ایسی عزتوں سے جو آپ نے اپنی لائف میں سوچی بھی نہیں ہوں گی کہ یہ بھی میرے ساتھ ہو سکتا ہے. ٹرسٹ می آن دس. اینڈ اس طرح سے اللہ سے باتیں کریں, اللہ سے دوستی کریں, اللہ کو اپنا ایسا دوست بنا لیں دیٹ یو ڈونٹ ہیو ٹو بی ود اینی بڈی جو آپ کو نہیں ساتھ دیتا ہو اچھے سے. اور دا اونلی فرینڈ یو نیڈ از اللہ. ٹرسٹ می, دا اونلی بیسٹ فرینڈ یو نیڈ از اللہ. سو یس, دیٹس اٹ فار دا ویڈیو. آئی ہوپ اس چھوٹی سی ویڈیو سے میری سبھی جو بھی اس ویڈیو کو دیکھ رہے ہیں, ٹو آل مائی بردرز اینڈ سسٹرز, ان کو ہیلپ ہو, اور سب کی زندگی آسان ہو, ہم سب کی حفاظت ہو ایسے لوگوں سے جو ہمیں تکلیف دیں ان اینی سینس. اور خوب دعائیں کریں, مجھے بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں, سب کو یاد رکھیں, پوری امت کو یاد رکھیں. اللہ آپ کے لیے, جو بھی یہ ویڈیو دیکھ رہا ہے, آپ کے لیے خوب آسانیاں کرے, اور آپ کا دل کبھی بھی کوئی نہ دکھائے, اور آپ کی زندگی میں بہت خوشیاں ہوں, آپ کے نصیب بہت اچھے ہوں. جزاک اللہ خیر. اللہ حافظ.